बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। फ़ातिमा ने पूछा कि अगर कोई लड़का खूबसूरत हो, दिखने में अच्छा हो, घर भी उसका अच्छा हो, मगर हो थोड़ा फ्लर्टी, तो क्या उसके साथ शादी कर लेनी चाहिए? बेटा जी, 3 चीज़ें हैं। वफ़ा वफ़ादार के लिए, जफ़ा के लिए सज़ा, और सज़ा जफ़ाकार के लिए, और डर ख़ताकार के लिए। बहुत आसान सा नुस्खा है, जब जब आप इसको सोचोगे आपको चीज़ों का हल मिल जाएगा। ये जो फ्लर्टी होते हैं, इनफैक्ट ये वो भंवरे होते हैं जो हर फूल पे जाके बैठते हैं। ये किसी के वफ़ादार नहीं होते, किसी फूल के लिए मरते नहीं हैं, जान नहीं देते। आपसे ब्याहे जाने के बाद, आपकी शादी के बाद भी ये ऐसे ही रहेंगे और आप सारी उम्र इस बात को रोती रहोगे कि मेरा मियाँ तो मेरे साथ होते हुए भी मेरा नहीं है। कभी इनकी शक्लों पे ना जाया करें, कभी इनके लफ्ज़ों पे ना जाया करें। इनफैक्ट अगर आपकी अपनी नीयत, क्योंकि फ्लर्टी उसको मिलता है जो खुद फ्लर्टी होती है, और जैसी आपकी नीयत होती है वैसे फरिश्ते होते हैं, जैसा अमल होता है वैसे ही आपका चॉइस होता है। तो अगर आपको वफ़ादारी चाहिए तो ख़ुद वफ़ा कीजिए, और अगर आप ख़ुद जफ़ाकार हो तो ज़ाहिर है फिर उसी तौर के लोग आपको मिलेंगे, वैसी ही आपकी ज़िंदगी होगी। और अल्लाह माफ़ करे, जब भी ख़ता होगी तो ख़ताकारों के लिए तो सज़ा होती है, इट्स देयर। ये चॉइस किसी लड़की का अगर इस तरह का होगा तो इसका मतलब ये हुआ कि यू आर इंडल्ज इन दैट काइंड ऑफ रिलेशनशिप जो अपने घर वालों से भी छुपाए हुए हैं और सिर्फ अल्लाह से छुपे हुए नहीं हैं। और वहाँ आप गुड बुक्स में नहीं जाओगे, बैड बुक्स में जाओगे। तो बैड बुक्स वालों को यहाँ भी उनको मुसलसल तकलीफ़ होती है और वहाँ भी तकलीफ़ होती है। आज का जो असल मौजू है वो अलिफ़ का सवाल है। वो कहती हैं कि वो मेरा कज़न है, मैं उसको इनकार नहीं कर सकती। हमारे दरमियान इस रिश्ते को कई माह हो गए हैं, मैं इसको ख़त्म करना चाहती हूँ, पर क्या करूँ, जब भी वो आता है मैं उसको इनकार नहीं कर सकती। मैंने उससे पूछा कि तुम्हारी उम्र कितनी है, तो उसने कहा 16 साल। तो मैंने उससे कहा कि तुम 16 साल की बच्ची हो और वो अहमक कितने साल का है, तो पता चला कि उसका कज़न है और 26 साल का है। कुछ चीज़ें एक कॉमन सेंस की हैं जो लड़कियों को समझनी चाहिए, जो समझ नहीं आती। इतने साल का डिफरेंस, अभी आने वाले 10-12 सालों में आपकी शादी भी नहीं होगी। नंबर 1, ये आदमी जो आपको लूट खा रहा है, आपकी इज्जत से खेल रहा है, ही इज़ जस्ट थिंकिंग यू लाइक ए प्रोस्टिट्यूट। ये सारी, जब तक आपके साथ इसका ताल्लुक़ रहेगा, आपको एक प्रोस्टिट्यूट की तरह इस्तेमाल करेगा। ना कोई कीमत, ना कदर, ना कोई वादा। ये शादी में कभी ढल भी नहीं सकेगा। इस बात को आप भी जानते हो, वो भी जानते हो। लेकिन जो बात आपको नज़र नहीं आती, इसमें किसी और का कसूर नहीं होगा। आपकी माँ को नज़र नहीं आता, ओके, इट्स हर फॉल्ट, पर असल फॉल्ट तो आपका है, क्योंकि जवाबदेह आप हो। जिस्म आपका, रूह आपकी, ज़ुबान आपकी, नीयत भी आपकी। अगर आप अपने रब को हाज़िर नाज़िर जानते हो तो फिर आपको ये भी इल्म होना चाहिए कि जिस चीज़ से उसने मना किया उसे क्या फ़ायदा। ज़िंदगी आपकी बचेगी, इज़्ज़त आपकी बचेगी, असमत आपकी बचेगी। वो तो आपको एहतियात बता रहा है कि अगर ये बचा के रखोगे तो आई वुड बी हैप्पी, तो मैं ये इनाम भी दूंगा, यहाँ भी और वहाँ भी। सबसे पहले आप उसकी हदें तोड़ रहे हो। दूसरा, आपके ख़ानदान में 16 साल की लड़की की एक मासूमियत होती है, कि इज़्ज़त होती है, एक थोड़ा इनोसेंस होती है, लोग उसका रिगार्ड करते हैं। जब जब लोगों को पता चलेगा तो आपके घर में, आपके घरों में जो बैठी ख़वातीन, आपकी कज़नें, मामियाँ, चाचियाँ, वो कहेंगी इसे क्या आग लगी हुई थी, या पंजाबी में कहते हैं नु की आखिर आई सी। इस उम्र की बच्चियों से तो स्वाय कि वो पढ़ाई करें, ज़िंदगी सीखें, अपने माँ बाप के करीब रहें, उनकी खिदमत करें। उनसे एक जिनसी जानवर के तौर पे अमल करने या सोचने या उसमें इंडल्ज होने की जो एक्सट्रीम पोजीशन है, उसकी तो तवक्को भी नहीं की जा सकती। इसका मतलब ये हुआ कि ख़ुद आपके अंदर ये नादानी है। जब वो आपके घर आया होगा पहली दफ़ा तो आप ही ने उसको इनिशिएट किया होगा, आप उसको रोक नहीं पाए होगे। ज़िंदगी आपकी, मर्ज़ी आपकी, मंशा आपकी। कोई बंदा आपकी मर्ज़ी के बिना आपको लुक़मा नहीं खिला सकता। चे जाए कि आपके जिस्म को वो इस्तेमाल कर जाए और आप मुझसे ये पूछो कि मैं उसको इनकार नहीं कर सकती। बेटा जी, इनकार नहीं कर सकते तो उसकी कीमत है। सुना है उसका नाम हाविया है। उस हाविया की गहराई कितनी है, 70 साल है या 700 साल है। पर ये जान लीजिएगा वो आग के पिलर से बना है,
وہاں جو سزا ہے وہ ہے جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ان چند لمحوں کے مزے کی خاطر آپ اپنے جسم سے کھیل رہے ہو، آپ اپنی خاندان کی عزت کو برباد کر کے رکھ دو گے، اور آپ ایک ایسی لڑکی کے طور پہ بڑے ہوگے جو آنے والے دنوں میں جب یہ کزن آپ کو چھوڑ کے چلا جائے گا، آپ ہر ایک کے لیے اویلیبل ہوگے، چونکہ آپ وہ کر چکے ہوگے جو آپ کو نہیں کرنا۔ جب بھی کوئی حد کو توڑتا ہے تو پھر اس کی ہر حد ٹوٹ جاتی ہے، پھر وہ لا دیتی لوئی کی کرے کوئی۔ جب آپ شرم کی حد ایک دفعہ اتار دیتے ہیں تو پھر آپ کو کوئی مائکا لال نہ سکھا سکتا ہے، نہ سمجھا سکتا ہے۔ یہ انسان کی خود اپنی روح ہوتی ہے، اس کا اپنا دل ہوتا ہے۔ دیکھیں، رب نے آپ کو بد کردار بنا کے نہیں بھیجا، اس نے تو آپ کو مسلم حنیف بنایا، ایک اچھی بیٹی، ایک اچھے گھر میں۔ کیا آپ کی والدہ بھی ایسا کرتی تھی؟ کیا آپ کے خاندان میں باقی لوگوں کو بھی یہی عادت ہے؟ آئی ڈونٹ نو، میں تو یہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ چونکہ آپ دونوں یہ چھپ کے کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے آپ کے یہاں اعلانیہ نہیں ہوتا۔ یہ اعلانیہ صرف طوائفوں کے گھروں میں ہوتا ہے۔ وہاں جو لوگ آتے ہیں تو ان کو علم ہوتا ہے کہ کون آیا، کیسا آیا، اور اس کو وہ اکاموڈیٹ کرتے ہیں، اس کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ ہر عزت دار گھر میں ایسا نہیں کیا جاتا، جس بات کو ہمارے سیانے منع کرتے ہیں کہ اپنی سے بڑی عمر کے لڑکوں یا مردوں سے اکیلے میں نہیں ملنا چاہیے، اپنے ہم عمروں سے بھی ملنا نہیں چاہیے۔ نہ وہ آپ سے شادی کرے گا، نہ کبھی آپ کی عزت کرے گا۔ ہاں، آپ کو رسوا کرنے میں وہ جہاں جہاں بیٹھے گا مزے لے لے کے اس کا تذکرہ کرے گا۔ آپ سوچئے کہ مدینہ منورہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بعض گھروں میں یہ جو خواجہ سرا ہوتے ہیں ان کو جانے سے بھی منع کر دیا تھا۔ یعنی یہ وہ لوگ ہوتے تھے جا کے خواتین کے ساتھ بیٹھتے تھے، باتیں کرتے تھے۔ اگر وہ اپنے گھر کی باتیں کرتی یا ان کے سامنے نہا لیتی تو وہ آ کے باہر ان کے جسم کا پورا منظر بتاتے، اور جہاں وہ بیٹھے ہوتے تھے وہاں وہ تذکرہ ہوتا۔ یہ جو گفتگو ہے یہ اگلی لڑکی کو ننگا کر دیتی ہے۔ تو آپ سوچئے کہ وہ آدمی جو آپ کا استعمال کرتا ہے، جہاں جہاں وہ بیٹھتا ہوگا وہ اس کو اپنے کارنامے کے طور پہ بیان کرتا۔ آج اس آپ کا نام نہیں لیتا، کل آپ کا نام لینے لگ جائے گا۔ پھر آپ جہاں سے گزرو گے جو آپ سے انگلیاں اٹھیں گی، جو آپ کے بارے میں کہا جائے گا، تب یہ جواب کیسے دو گے کہ میں اس کو نہ نہیں کر سکی؟ نہ کرنا خودداری کی علامت ہے، نہ کرنا عزت کی علامت ہے، نہ کرنا لڑکیوں کے لیے ایک طاقت کی علامت ہے۔ میرے رب نے آپ کو بھیڑے نہیں بنایا، بکریاں نہیں بنایا، جانور نہیں بنایا کہ جو منع نہیں کر سکتی، وہ بھی اگر نہ کرنا چاہیں تو ریزسٹ کرتی ہیں، وہ بھی لڑ پڑتی ہیں۔ آپ نے اپنا رول ایک عزت دار لڑکی کی بجائے ایک بازاری، کم قیمت اور ایک ہلکی سی مسکراہٹ پہ اپنا سب کچھ وار دینے والی لڑکی کے طور پہ خود اپنایا ہے۔ جس دن آپ اس کو سمجھو گے اس روز آپ رک جاؤ گے، اور رکنے کے بعد آپ کے لیے جو واحد حل ہوگا وہ آپ کے پورے دل کی اور وجود کی توبہ ہے۔ بہت لڑکیاں پوچھتی ہیں سر توبہ کرنے کو جی نہیں کرتا۔ میرے بچے نہ کرو، جب تک توبہ نہیں کرو گے زندگی سیدھی ہو نہیں سکے گی۔ جب بھی گندگی کے اندر رہنے کا، نہانے کا، اسی کو جینے کا آپ کو عادت ہو جاتی ہے تو پھر پاکیزہ روحیں، پاکیزہ باتیں، اچھے لوگ، اچھی فکر، پابندیاں، ہر چیز زہر لگنے لگتی ہے۔ یہ دل میں ایک سمٹم ہوتا ہے کہ اگر آپ کو اچھائی اچھی لگ رہی ہے، خیر اچھی لگ رہی ہے تو پھر آپ اس طرف جاؤ گے، اور اگر آپ کا دل اور پاپی دل نہیں مان رہا تو پھر گرنے کا تو کوئی حد ہی نہیں ہوتی۔ گرتے جائیے اور وہ پتال میں جا کے بندہ گرتا ہے، اور وہاں سوائے سزا کے اور سوائے عذاب کے اور کچھ نہیں ہوتا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔